बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह 27 तारीख को हमने पूरे शहर के पूरे ज़िम्मेदारों की मीटिंग कॉल करी थी, जिसमें राष्ट्रवादी कांग्रेस, समाजवादी, जमात उलमा हिंद, इमाम कौंसिल, जमात इस्लामी, सारे जमातों के नुमाइंदे मौजूद थे। और उस वक़्त ये डिसाइड हुआ कि हर एक से हमने मीटिंग में ये डिस्कस किया कि अगला अपना कदम क्या रहेंगे। रज़ा एकेडमी भी थी उसमें, तो सबके तरफ से ये आया, प्रस्ताव यह आया कि मेमोरेंडम हर एक ने अलग अलग अपने अपने पार्टियों से, अपने अपनी जमातों से दिया। तो हमने ये सोचा कि इसको शांत तरीक़े से हमने औरंगाबाद को बंद करना। फिर उसके बाद मराठवाड़ा के लोगों के फ़ोन आए, मेरी बात हुई परभनी में, बीड़ में, जालना में, हिंगोली में, नांदेड़ में। तो वहाँ के जो ज़िम्मेदार थे उन्होंने भी बोले कि हम भी बंद में शामिल होना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का शुक्र है कि ये मराठवाड़ा, औरंगाबाद से इसको मराठवाड़ा बंद में तब्दील हुई। और ज़िले के सारे तालुक़ों में मेरी बात हुई, वहाँ के ज़िम्मेदारों ने बात की, हमारे पॉम्पलेट्स वगैरह मंगाए गए, हमारे बाइट्स मंगाए, और वो वहाँ भी उलमाओं के साथ, वहाँ के ज़िम्मेदारों के साथ मीटिंग चल रही। और इंशाअल्लाह ये बंद 100% कामयाब रहेगा इंशाअल्लाह, क्योंकि इसमें हमारा कोई मफाद नहीं है, इसमें हमारी कोई सियासत नहीं है। ये हमेशा जब से 7 साल से इस गवर्नमेंट, जब से बीजेपी की गवर्नमेंट आई है, मुसलमानों को निशाना बना रही है। चाहे वो 3 तलाक़ का हो, चाहे बाबरी मस्जिद का हो, चाहे मॉब लिंचिंग का हो, चाहे अजानों पे बोलो, लौ जहाद पे बोलो। अब इतनी हिम्मत बढ़ गई इनकी कि उलमाओं पे अटैक कर। सबसे पहले उन्होंने किया जाकिर नाइक पे, फिर मौलाना साद साहब पे, फिर उमर गौतम पे, फिर अब ये हद हो गई। ये मौलाना कलीम सिद्दीकी तो वो शख्स है जो हिंदू मुसलमान को एक जगह करते। 15 दिन पहले मोहन भागवत ने उन लोगों को अपने स्टेज पे बुला के शेयर किया, स्टेज से, RSS की स्टेज से उनकी बात हुई। मौलाना ने कभी किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम में नहीं दाखिल किया। जो लोग परेशान रहते थे, जो लोग उनके पास पहुंचते थे कि हम ये परेशान हैं, तो उनको बताते कि इस्लाम ये है, तो लोग खुद ही से उनको इस्लाम में आए हुए उन्होंने नहीं किया। उन पर झूठे इल्ज़ाम लगा के यूपी का इलेक्शन में मुसलमानों को और हिंदू वोटों को अलग करने के अपने मफाद के लिए ये लोगों ने मुसलमानों को बलि का बकरा बना रहे, जिसमें हमारे चोटी के उलमाओं को ये जो कलीम सिद्दीकी साहब है, इंटरनेशनल आलिम है, ये सारी दुनिया उनको मानती। इनकी हिम्मत इतनी बढ़ गई, अगरचे हम खामोश बैठेंगे, अगरचे हम रोडों पे नहीं आएंगे, तो ये तो फिर आगे ये तो हमारे मस्जिदों पे भी हमला करेंगे या हमारे मस्जिदें बंद कराएंगे। तो ये सारे मेरे मुसलमानों से अपील है कि अब किसी हाल में हम 100% हमारा शहर बंद रहे। हम ये ख़ास तौर पे ये बता रहे कि ये हमारे मुसलमानों का बंद है, हम दूसरों की तरफ नहीं जा रहे, और ये ज़बरदस्ती नहीं करेंगे हम, और ना कोई ज़बरदस्ती करना है। उस अपने को झिझोड़ना है, अपने आप को सोचना है कि हमारा क्या हाल हो रहा। जब तक हम एहतजाज नहीं करेंगे, निषेध नहीं करेंगे, तो ये हुकूमत सूद में आने वाली नहीं है। अब मौलाना ने बताया आपको, अगला जो भी कदम रहेगा उलमाओं के, ये हमारे वारिस रसूल है उलमाए। जब उन पर जुल्म होगा तो हम बर्दाश्त कैसा करेंगे? चाहे उसके लिए हमारे को जो भी नजराने पेश करना है हम पेश करेंगे, चाहे वो जेलों के नजराने हो, जानों के नजराने हो, हम तैयार हैं उसमें। कि पिछले 1 हफ्ता पहले मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को इलीगल डिटेन किया गया इस मुल्क के अंदर, और इस बात पर डिटेन किया गया कि मौलाना अपने मज़हब की तालीमात देते हैं, अपने मज़हब की बात करते हैं। हिंदुस्तान के अंदर में आर्टिकल 25 के तहत हर मज़हब के इंसान को अपनी मज़हब की तालीमात को, उसको फैलाने का, उसकी बात करने का, उसके बारे में तालीमात देने का सब मज़हब को अधिकार इस संविधान ने हमको दिया है इस मुल्क के अंदर में। बीजेपी की सरकार इस मुल्क के अंदर में जालिमाना स्टाइल से ज़िंदगी को गुजारने का काम कर रही है। जुल्मत के अंधेरे ढाने का काम इस मुल्क के अंदर में बीजेपी की तरफ से चल रहा है। यूपी सरकार का मैं यहाँ पर अवामी कमेटी की तरफ से, तमाम उलमा की तरफ से, तमाम हमारे पास दीनी जितने तंजीमें हैं उनके तरफ से, तमाम सियासी जमातों की तरफ से हम लोग
اس بات کا یو پی سرکار کا اور بھاجپ کی حکومت کا نشید کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جو مولانا کلیم صدیقی صاحب جو ہمارے عالم دین ہیں، دین کی محنت کرتے ہوئے ایک دینی بھائی کو اریسٹ کیا گیا، یہ بی جے پی کی بربریت کی انتہا ہے، اور اس کے مخالفت کے اندر میں ہم کل کا بند پکارتے ہیں۔ یہ بند آرٹیکل 19 کے تحت جو ہم کو سنویدھان نے ادھیکار دیا ہے، اس ادھیکار سے پیسفلی کوئی وائلنس اس بند کے اندر میں نہیں ہوگا۔ ہماری تمام ملتیں سے پرخلوص مبارک، یعنی پرخلوص ہماری پرخلوص جو ہے تو درخواست ہے کہ کل کا بند کامیاب کرے اور اپنے زندہ ہونے کی گواہی دے کہ ہم زندہ قوم ہیں۔ مردار قوم اپنے آپ کو کیسی زندگی گزارتی ہے؟ ہم تو اللہ اس کے رسول کے ماننے والے لوگ ہیں، اور ہمارا اس بات کے اوپر اتفاق ہے کہ جب بھی اس ملک کے اندر میں سنویدھان کے خلاف کوئی بھی عمل ہوگا، چاہے وہ مسلمانوں کے خلاف ہو، ادھر مائنورٹی کے خلاف ہو، اور ادھر مذہب کے ماننے والوں کے خلاف میں ہو، ہم ان کے خلاف لڑائی اس ملک میں لڑیں گے۔ ان فرقہ پرستوں کے خلاف میں ہم اپنی احتجاج کو قائم کریں گے، اور یہ احتجاج کامیاب ہونا چاہیے ان فرقہ پرستوں کے خلاف۔ اور ایک دن کا بند ہم نے رکھنا چاہیے، کل جمعہ ہے، اور جمعے کی نماز کو ویسے ہی مسلمان اپنی تیاری کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ خاص کر کے مولانا کلیم صدیقی صاحب کے نشید کے اندر میں ہم اپنا بند رکھیں، جس سے ملک میں اور دنیا میں بھی یہ میسج جائے کہ اس طرح دھرم کے اوپر حملہ کرنے کے، دھرم گرو پہ حملہ کرنے کی جو وجوہات پہ مسلمان اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے۔ یہ آج کا بند ہم پیسفلی منانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ یہ سنویدھان کا ہمارا حق ہے، اور اگر یہ بات ہماری مانی نہیں جائے گی تو اس کے اوپر ہم دوسرا بھی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ یہ اشارہ میں آج دینا چاہتا ہوں۔ آج کا بند پیسفل اس لیے پکارا گیا کہ ایک ہماری آواز سنی جائے اور اس بات کو سمجھا جائے کہ اب بلا وجہ کے مسلمانوں پہ ظلم ڈھانا، ان کو تکلیف پہنچانا، ان کے دینی لوگوں کے اوپر مصیبتیں لا کر ایک ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کو ٹھوکر لگانا، اس طریقے کا جو ماحول اس ملک کے اندر چل رہا ہے، بی جے پی اس سے باز آ جائے۔ اگر بی جے پی سے باز نہیں آئے گی، مولانا کلیم صدیقی صاحب کی رہائی نہیں ہوگی، تو پھر درگم پرینام کے لیے بی جے پی نے اس کے لیے تیار رہنا چاہیے، ایسا میں اشارہ دینا چاہتا ہوں۔ آج ہم سنویدھان اور قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں چاہتے ہیں، قانون کے تحت آرٹیکل 19 کے تحت ہم یہ جو ہے پروٹیسٹ ہمارا کرنے کا ہمارا ادھیکار ہے، اور یہ پروٹیسٹ ہم کر رہے ہیں۔ ہم اس کو ہمارے سبھی لوگوں کو گزارش کریں گے کہ اس پروٹیسٹ کے اندر میں آپ پرخلوص طریقے سے ساتھ دیں اور دل کی گہرائیوں سے اس میں مدد کریں، اور اس میں کوئی وائلنس نہیں ہونا چاہیے، کوئی ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہماری جماعتیں کل جماعتیں اور عوامی کمیٹی کا ایسا اعلان ہے کہ یہ پیسفل ہونا چاہیے۔ اگر کوئی جماعت شر کی کوشش کرتا ہے تو اس کا ذمہ دار وہ ہوگا۔ ہماری جماعت کا کلیئرلی یہ اعلان ہے کہ یہ پیسفل ہونا چاہیے، کسی پہ زور زبردستی جو ہے ہم نے ان کے پاس جا کے کرنے کی آوشکتا نہیں ہے۔ یہ ہمارا پکارا ہوا بند، یہ ہماری آواز، یہ ان ظالم حکومت تک جائے، ہندوستان کی حکومت تک جائے کہ ہم یہ پروٹیسٹ، یہ بند جو ہم پکار رہے ہیں، یہ مولانا کلیم صدیقی صاحب کے نشید میں ہے کہ تم جب بھی ایسے حملے کرنے کی کوشش کریں گے، ہم کو ہمارے قانون کے تحت جو ہم کو ادھیکار ہے اس کے وجہ سے ہم کو راستے پہ آنا ہوگا، اور ہم راستے پہ کل آنے والے سمے میں آئیں گے۔ اس لیے تمام ملتیں مسلمانیہ سے ہم کو گزارش ہے کہ کل کا بند کامیاب کرے اور اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔